रसूल मकबूल पढ़ रहे थे। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हज़रत अल्लामा कारी नवीद चिश्ती साहब, और अब हम सवालात के सिलसिले की तरफ बढ़ेंगे। अल्लामा साहब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शुजाअत के वाक़े के बारे में हमें कुछ बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। मैं पहले तो मशकूर हूँ BBC 10 न्यूज़ की पूरी टीम का और हज़रत अल्लामा अब्दुल बासित मुजद्दी साहब का कि जिन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया कि मैं जो है सय्यिदुल मुत्तकीन, इमामुल मुत्तकीन, इमामुल अस्फिया, सय्यिदुल अस्खिया हज़रत अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आपकी शान बेनियाज़ी के बारे में चंद मारूज़ात पेश करूं। तो इस वक्त मेरे सामने जो शख्सियत है वो बहुत बड़ी है। आपकी शुजाअत के वाक़यात से ज़िंदगी बड़ी बड़ी है, यानी कि कोई भी आपकी ज़िंदगी सारी शुजाअत के वाक़यात से बड़ी है। कौन सा वाक़या बयान करें? हर एक वाक़या आपका ईमान अफरोज़ है, हर एक वाक़या आपकी शुजाअत पर जो है वो दलालत करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नाम ही बहुत बड़ी शुजाअत है। जब आपका नामी इसमें गिरामी जो है ज़ुबान पे आता है तो दिल बंदे का जवान हो जाता है, बंदे के जिस्म के अंदर शुजाअत आ जाती है। तो एक वाक़या जो मैं बड़ा ईमान अफरोज़ वाक़या मेरी नज़र में है, इस वक्त मुझे मेरे जहन में आ रहा है, जब आपने कहा तो फ़ौरन मेरे जहन में आ गया। वो वाक़या है ग़ज़वा खंदक का, कि उस वक़्त जब मुसलमानों ने मदीना शरीफ के इर्द गिर्द खंदक खोदी और काफिरों का लश्कर 30,000 का लश्कर मुसलमानों पे हमलावर जो है वो होने को आया था। उस वक़्त किसी काफिर में ये जुर्रत ना थी कि वो उस खंदक को पार करे, लेकिन एक काफिर जिसका नाम अमर इब्न वुद था, उसने उसको खंदक को पार कर लिया और आकर जो है वो मुसलमानों को ललकारने लगा और कहने लगा कि है कोई मेरे मुकाबले में, हल मिन मबारिज़िन, कोई मेरे मुकाबले में है? तो हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, सखावत के अलंबर, शुजाअत के गज़नफर, दामाद मुस्तफ़ा, मुराद कुल कफ़ा, शेर खुदा, मुर्तज़ा, मुश्किल कुशा हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आप हाजिर हुए। अर्ज़ की या रसूलल्लाह, मुझे इजाज़त दीजिए ताकि मैं इस बदबख्त का जाके मुकाबला करूँ। हुजूर अलैहिस्सलाम खुश हुए और फरमाया जा अली, इससे मुकाबला कर। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जब उसके मुकाबले में गए तो वो आगे से क्या कहता है? वो कहता है अली, तू बहुत छोटा है, तुझे मारते हुए मुझे शर्म आएगी, क्योंकि वो बहुत बड़ा जंगजू था और 1000 सवार के बराबर माना जाता था। कहने लगा अली, तुझे मारते हुए मुझे शर्म आएगी, तू बहुत छोटा है। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि अमर इब्न वुद, तुझे मारते हुए मुझे फ़ख्र महसूस होगा, तुझे मारते हुए मुझे फ़ख्र महसूस होगा। तो बहरहाल वो कहने लगा कि अली, तू मुझे जानता नहीं, 1000 असवार का एक शाह सवार बेबदल हूँ मैं, 1000 सवार का एक शाह सवार बेबदल हूँ मैं। मुसलमानों समझ जाओ पैगाम में अजल हूँ मैं, मुसलमानों समझ जाओ कि पैगाम में अजल हूँ मैं। मेरी हैबत से है रूपोश रुस्तम दास्तानों का, मेरी हैबत से है रोपोश रुस्तम दास्तानों का, और मैं ऐसा सवार हूँ, ऐसा जंगजू हूँ कि जिसकी तलवार की काट से दुनिया कांपती है। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मेरा कोई बुलंदो बांग दावा नहीं है, बड़े बड़े दावे करने वाला नहीं हूँ, मैं आजिज़ी और इंकिसारी पसंद बंदा हूँ। फरमाया कहा मुझको अली कहते हैं, एक बंदा खुदा का हूँ, कहा मुझको अली कहते हैं, एक बंदा खुदा का हूँ। मेरा इतना ही दावा है, मैं खादिम मुस्तफ़ा का हूँ। ठीक है, सिर्फ यही दावा है कि मैं मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम का जो है खादम हूँ। और शाहनामा इस्लाम में हज़रत हफीज़ जलंधरी ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला का जो नक्शा जो है पेश किया, वो कहते हैं कि ना सीने पे ज़िरा थी, ना ही सर पे खोद पहना था, ना ज़िरा थी और ना सर पे जो है वो हिफाज थी, जो एक टोपी पहनी जाती थी, आपने वो भी नहीं पहनी, ज़िरा भी नहीं पहनी, ऐसे ही चले गए। ना सीने पे ज़िरा थी, ना ही सर पे खोद पहना था, फ़कत तलवार थी, तलवार ही मर्दों का गहना था। आपके हाथ में सिर्फ तलवार थी और उसी तलवार से जो है वो अमर बिन वुद का मुकाबला करने चले गए। और फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो उसने वार किया तो आपने रोका,
جب آپ نے وار کیا تو اسے رکا نہ، بس اس کے جسم کے 2 ٹکڑے ہو گئے، اس کے جسم کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ اور اس وقت حضور علیہ السلام نے ایک بڑا پیارا جملہ ارشاد فرمایا، اس وقت پورا ایمان پورے کفر سے لڑ رہا ہے، ادھر مکمل کفر ہے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکمل ایمان ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ان واقعہ سے بری پڑی ہے، اور آپ کی شجاعت، جس طرح علامہ صاحب بیان فرما رہے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، انا دار الحکمت و علی بابھا۔ پوچھا علی اتنا علم آیا کیسے، کہاں سے اتنا علم آ گیا، اتنے بڑے فیصلے، اتنی بڑی جو ہے باتیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے دور کا ایک واقعہ ہے کہ ایک حاملہ عورت جس نے جو ہے زنا کیا تھا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس کو سنگسار کر دو۔ شادی شدہ مرد، شادی شدہ عورت اگر زنا کرتا ہوا پکڑا جائے، ثابت ہو جائے تو کیا کرو، اس کو سنگسار کر دو۔ تو حضرت عمر نے حکم دیا کہ اس عورت کو سنگسار کر دو۔ حضرت علی موجود تھے، آپ نے فرمایا عمر ٹھہر جاؤ، اس عورت کو ابھی سنگسار نہ کرو۔ کیوں؟ اس وقت اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ بے قصور ہے، جب وہ بچے کی ولادت ہو جائے گی تب اس کو سنگسار کرنا، اگر اب سنگسار کرو گے تو وہ بچے کا جو قتل ہے وہ ہم پہ پڑے گا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ کانپ گئے اور فرمایا لولا علی لہلک عمر، اگر علی آج نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا، یعنی غلط فیصلہ ہو جاتا تو ایک بچے کا قتل ہو جاتا۔ لولا علی، اگر علی نہ ہوتے، لہلک عمر ہلاک ہو جاتا۔ اسی طرح حضور علیہ السلام نے جب مدینہ طیبہ میں انصار اور مہاجرین کو آپس میں بھائی بھائی بنایا، انصار مہاجرین کے بھائی بنے، سارے ایک دوسرے کے بھائی بن گئے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اکیلے رہ گئے۔ حضور علیہ السلام کے پاس روتے ہوئے، یا رسول اللہ آپ نے سب کا بھائی بنا دیا، مہاجرین کو انصار کا، انصار کو مہاجرین کا بھائی بنا دیا، لیکن میں کسی کا بھائی نہیں بنا۔ حضور علیہ السلام کے ایمان افروز جو ہے وہ ارشادات، آپ نے فرمایا علی گھبراؤ نہ، پریشان نہ ہو، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، اے علی تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے اور آخرت میں بھی میرا بھائی ہوگا۔ تو یہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اور ان کی فضیلت۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ سے پوچھا، میں بات یہ کر رہا تھا کہ اے علی اتنا علم آیا کہاں سے، اتنی حکمت آئی کہاں سے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے فرمایا جب ہم نے حضور علیہ السلام کو غسل دیا، آپ کی ظاہری وفات جب ہوئی تو غسل دیا، تو آپ کی پلکوں پہ چند پانی کے قطرے تھے، پانی کے قطرے تھے، سارا جسم ہم نے کپڑے سے، روئی سے جو ہے خشک کیا، پانی خشک کیا، لیکن جو پلکوں پہ چند قطرے تھے پانی کے، ان کو ہم نے کیا کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے آگے بڑھ کر ان پر منہ لگایا اور ان قطروں کو چوس لیا۔ ان قطروں کا چوسنا تھا کہ میرے سینے میں علم کا سمندر ٹھاٹھے مارنے لگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا و مافیہ کی ہر چیز مجھ پر عیاں فرما دی۔ تو یہ ہے حضور علیہ السلام کا فیض کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ تو آج حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر تھا، یہ شخصیت کوئی تعارف کی محتاج ہے؟ یہ تو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے ہیں، آقا تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا، اور یوں بھی کہہ سکتے ہیں آقا تیرے گھرانے کے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا۔ ٹھیک ہے، تو حضور علیہ السلام اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے شمار ان کی باتیں ہیں، جو کہا سنا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ یہ تھے حضرت علامہ قاری نوید چشتی صاحب، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے